आजाद कश्मीर इंतखाबात। मुस्लिम लीग नून ने 45 में से 37 हलकों के टिकट जारी कर दिए। 9 मई के एक और मुकदमे का फैसला। पीटीआई के अहम रहनुमाओं को 10-10 साल कैद। बजट के बाद वजीर आजम की तब्दीली की खबरें बेबुनियाद हैं। राना सनाउल्लाह। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम सरकारी दौरे पर ईरान पहुंच गए। बन्नू वाक़े पर वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सख्त रद्द-ए-अमल। दहशत गर्दी के खिलाफ फैसला कुन जंग का ऐलान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबर से आगे और मैं हूं आपका मेजबान ज़ोहेब काज़मी। आज के प्रोग्राम में मुल्की सियासत, अदालती फैसलों, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात, इलाकाई सफारतकारी और दहशत गर्दी के खिलाफ हुकूमती हिकमत अमली से मुतल्लिक अहम पेशरफ्त आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के आइंदा इंतखाबात की, जहां मुस्लिम लीग नून ने बेशतर हलकों के लिए अपने उम्मीदवारान का ऐलान कर दिया है। इसके बाद 9 मई के एक और मुकदमे में आने वाली अहम अदालती फैसले की तफसीलात आपको बताएंगे, जबकि ये भी जानेंगे कि वज़ीर आज़म की मुमकिना तब्दीली से मुतल्लिक गर्दिश करने वाली खबरों पर राना सनाउल्लाह ने क्या रद्द-ए-अमल दिया है। इलाकाई महाज पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान पहुंच चुके हैं। इनकी आला ईरानी हुकाम से अहम मुलाकातें मुतवक्को हैं और प्रोग्राम के इख्तिताम पर बन्नू में दहशत गर्दी के वाक़े और भारत व अफगानिस्तान से मुतल्लिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के अहम बयान का जायज़ा लेंगे। नाज़रीन, आज आज़ाद कश्मीर के आइंदा आम इंतखाबात के लिए सियासी सरगर्मियाँ तेज़ हो गई हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 45 में से 37 इंतखाबी हलकों के लिए पार्टी टिकट जारी कर दिए हैं। ज़राए के मुताबिक बाकी 8 हलकों के उम्मीदवारान से मुतल्लिक मुशावरत आखिरी मराहिल में है और इन उम्मीदवारान का ऐलान आइंदा चंद रोज के दौरान किए जाने का इम्कान है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने राना सनाउल्लाह और अमीर मुकाम को आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात से मुतल्लिक अहम सियासी और तंजीमी जिम्मेदारियां सौंप दी हैं। दोनों रहनुमा पार्टी टिकट के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों के साथ मुलाकातें कर रहे हैं ताकि बाकी रह जाने वाले हलकों के लिए मजबूत उम्मीदवारों का इंतखाब किया जा सके। ज़राए का कहना है कि चौधरी मोहम्मद अजहर सादक की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत और इंतखाबात में हिस्सा लेने के मामलात भी तय पा गए हैं। अब्बासपुर से यासीन गुलशन को मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार नामजद किए जाने का इम्कान है, जबकि लिचरात से साबिक वजीर चौधरी शहजाद ने भी मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का फैसला किया है। राजमहल कोटली से मलक नवाज को पार्टी टिकट मिलने के इम्कानात हैं, जबकि रावला कोट के हल्के LA 22 से सरदार जावेद शरीफ को टिकट दिए जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। उम्मीदवारों के नाम हतमी मंजूरी के लिए नवाज शरीफ को भिजवा दिए गए हैं। पार्टी क़यादत ने टिकट से महरूम रह जाने वाले रहनुमाओं से भी राब्ते जारी रखने का फैसला किया है ताकि इंतखाबात के दौरान पार्टी में इख्तिलाफात और बगावत के इम्कानात को कम किया जा सके। नाजरीन, लाहौर की इंसदादे दहशत गर्दी की अदालत ने 9 मई को पुलिस की गाड़ियां जलाने के मुकदमे का फैसला सुना दिया है। इंसदादे दहशत गर्दी की अदालत के जज मंजर अली गुल ने कोट लखपत जेल में मुकदमे का महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियां महमूद रशीद, उमर सरफराज सीमा, एजाज चौधरी और डॉक्टर यासीन राशिद को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई है। तहाँ मुकदमे में नामजद पीटीआई के सीनियर रहनुमा और साबिक वजीर खारजा महमूद कुरैशी को अदालत ने बरी कर दिया है। ये फैसला 9 मई के वाक़यात से मुतल्लिक ज़ेर समात अहम मुकदमात में एक और बड़ी अदालती पेशरफ्त है। तहरीक इंसाफ की जानिब से माजी में इन मुकदमात को सियासी इंतकाम करार दिया जा रहा था, जबकि हुकूमत का मौक़िफ़ है कि कौमी और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाने वाले अफराद के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जा रही है। इस अदालती फैसले के बाद मुल्क की सियासत में एक मरतबा फिर सियासी दर्जा हरारत बढ़ने का इम्कान है। नाजरीन, वज़ीर आज़म के सियासी मशीर राना सनाउल्लाह ने बजट के बाद वज़ीर आज़म की तब्दीली से मुतल्लिक गर्दिश करने वाली खबरों को बेबुनियाद करार दे दिया है। राना सनाउल्लाह का कहना है कि वज़ीर आज़म की तब्दीली से मुतल्लिक अफवाहों में कोई सदाकत नहीं है और बाज़ अनासर ऐसी खबरें फैलाकर मुल्क में सियासी अदब इस्तेहकाम पैदा करना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्क को बेहतरीन अंदाज में आगे लेकर चल रहे हैं और गुज़िश्ता अरसे के दौरान पाकिस्तान को आलमी सतह पर इज़्ज़त और वक़ार हासिल हुआ है। राना सनाउल्लाह के मुताबिक ऐसे वक्त में वज़ीर आज़म की तब्दीली से मुताल्लिक बहस शुरू करना मुल्क के मुफाद में नहीं। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात की कोशिश की है।
حالانکہ جب مسلم لیگ نون خود اپوزیشن میں تھی تو اس کی قیادت اور کارکنان کے خلاف مقدمات قائم کیے جا رہے تھے۔ ناظرین، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اہم سرکاری دورے پر ایران پہنچ گئے ہیں، جہاں پر وہ تہران میں ایران کی اعلیٰ حکومتی شخصیات سے ملاقاتیں کریں گے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق محسن نقوی ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی سے ملاقات کریں گے۔ اس کے علاوہ ان کی ایرانی وزیر داخلہ قدر مومنی کے ساتھ بھی اہم ملاقات ہوگی۔ ذرائع کے مطابق ان ملاقاتوں میں پاکستان اور ایران کے دو طرفہ تعلقات، سرحدی تعاون، علاقائی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جاری مذاکرات میں ہونے والی پیش رفت بھی گفتگو کا اہم محور ہو سکتی ہے۔ محسن نقوی خطے میں کشیدگی کم کرنے اور سفارتی رابطوں کے فروغ کے لیے پاکستان کی کوششوں کے تناظر میں متعدد مرتبہ تہران کا دورہ کر چکے ہیں۔ اس حالیہ دورے کو بھی علاقائی سفارتکاری اور ممکنہ اہم پیش رفت کے حوالے سے غیر معمولی اہمیت دی جا رہی ہے۔ ناظرین، وزیر دفاع خواجہ آصف نے بنوں میں پیش آنے والے واقعے کی شدید مزاحمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ معصوم لوگوں کو شہید کرنا انتہائی افسوسناک ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ پوری قوم متحد ہو کر دہشت گردی کے خلاف فیصلہ کن اور آخری جنگ لڑے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان گزشتہ ایک سال کے دوران عالمی سطح پر بڑی کامیابیاں حاصل کر چکا ہے۔ وزیر دفاع نے الزام عائد کیا کہ پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے پیچھے براہ راست بھارت اور افغانستان ملوث ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی محاذ پر شکست کے بعد افغانستان بھی بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے۔ خواجہ آصف نے واضح کیا کہ دہشت گردوں اور ان کی سہولت کاروں کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی اور انہیں آزاد کشمیر کی صورتحال پر بھی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وہاں امن تباہ کرنے کی بھارتی کوششیں ناکام بنا دی جائیں گی۔ وزیر دفاع کے مطابق آزاد کشمیر میں بعض ایسے عناصر سرگرم ہیں جو بھارتی ایما پر شہداء کی قربانیوں کو فراموش کرتے ہوئے انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف نے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی کارروائیوں پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم و ستم جاری ہے اور کشمیری قیادت کو جیلوں میں بند رکھا گیا ہے۔ وزیر دفاع کا کہنا ہے کہ جس شخص یا گروہ کے تانے بانے بھارت سے ملیں، ریاست کو اس کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کرنا ہوگی۔ ناظرین، آج کی خبروں کا جائزہ لیا جائے تو ملک کو بیک وقت کئی اہم سیاسی، عدالتی، سفارتی اور سیکیورٹی چیلنجز کا سامنا ہے۔ ایک جانب آزاد کشمیر کے انتخابات کے لیے سیاسی جماعتیں اپنے امیدواران اور انتخابی حکمت عملی کو حتمی شکل دے رہی ہے اور دوسری جانب 9 مئی کے مقدمات کے عدالتی فیصلے ملکی سیاست پر گہرے اثرات مرتب کر رہے ہیں۔ حکومت وزیراعظم کی تبدیلی کی خبروں کو مسترد کر رہی ہے، لیکن وفاقی کابینہ میں ممکنہ تبدیلیوں سے متعلق سیاسی قیاس آرائیاں بدستور جاری ہیں۔ علاقائی سطح پر پاکستان ایران کے ساتھ سفارتی رابطوں کو مضبوط کرنے اور خطے میں کشیدگی کو کم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ دوسری جانب دہشت گردی کے بڑھتے ہوئے واقعات نے قومی سلامتی کے معاملات کو ایک بار پھر ملکی سیاست اور پالیسی سازی کے مرکز میں لا کھڑا کیا ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ واضح ہو جائے گا کہ حکومت سیاسی استحکام، دہشت گردی کے خاتمے اور علاقائی سفارتکاری کے محاذ پر کتنی مؤثر پیش رفت کر سکتی ہے۔ اس کے ساتھ آج کے پروگرام کے لیے اجازت دیجیے اور اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔